बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों। मेरे दोस्तों, आज हम एक ऐसा वाक़या बताएंगे कि जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। वो वाक़या कुरान मजीद से पाबंदी के मुतल्लिक़ है कि जब दुनिया के सबसे बड़े मुल्क रूस में कुरान मजीद पर पाबंदी लगाई गई तो फिर कुरान करीम ने कैसे अपना मुआजिज़ा साबित किया। तो मेरे दोस्तों, बात का आगाज़ करने से कबल आपको यकीन दहानी करवानी बहुत ज़रूरी समझते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक टीचर ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपसे गुजारिश करते हैं कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी मुस्तक़बिल में आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बाकायदगी के साथ पहुंचता रहे। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, सन 1973 में जब रूस में कम्युनिज्म का तोता बोलता था, बल्कि दुनिया तो ये कह रही थी कि बस अब पूरा एशिया सुर्ख हो जाएगा, उन दिनों हमारे एक दोस्त मॉस्को ट्रेनिंग के लिए गए। वो बताते हैं कि मैंने दोस्तों से कहा कि नमाज जुम्मा अदा करने की तैयारी करते हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि यहाँ मस्जिदों को गोदाम बना दिया गया है, एक दो मसाजिद को सयाहों की क़यामगाह बना दिया गया है। सिर्फ 2 मसाजिद हैं शहर में जो कभी बंद और कभी खुली होती हैं। मैंने कहा कि आप मुझे मस्जिद का पता ही बता दें, मैं खुद ही वहाँ चला जाता हूँ नमाज अदा करने। उन दोस्तों से एड्रेस मालूम करके वहाँ पहुँचा तो मस्जिद बंद थी। पड़ोस में ही एक बंदे के पास उसकी चाबी थी। मैंने उससे कहा कि मस्जिद का दरवाज़ा खोल दो, मुझे नमाज पढ़नी है। वो बोला कि दरवाज़ा तो मैं खोल दूंगा, लेकिन अगर आपको कोई नुकसान पहुंचा तो मैं जिम्मेदार नहीं हूँगा। मैंने कहा, देखें जनाब, मैं पाकिस्तान में भी मुसलमान था और रूस में भी मुसलमान ही हूँ। कराची में भी नमाज अदा करता था और मॉस्को में भी नमाज अदा करूँगा, चाहे कुछ भी हो जाए। खैर, उसने मस्जिद का दरवाज़ा खोला तो अंदर माहौल बहुत ख़राब था। मैंने जल्दी जल्दी सफाई की और मस्जिद की हालत अच्छी करने की कोशिश करने लगा। सफाई से फारिग होने के बाद मैंने बुलंद आवाज़ से आज़ान दी, जिसे सुनकर बूढ़े, बच्चे, मर्द, औरत सब मस्जिद के दरवाजे पर जमा हो गए कि ये कौन है जिसने मौत को आवाज़ दे दी। लेकिन मस्जिद के अंदर कोई भी नहीं आया। चूँकि मैं अकेला था, लिहाजा ज़ोहर की नमाज अदा की और मस्जिद से बाहर आ गया। जब मैं जाने लगा तो लोग मुझे ऐसे देख रहे थे कि जैसे मैं नमाज अदा करके नहीं बल्कि कोई अनोखा काम करके निकला हूँ। एक बच्चा पास आया और कहा कि आप हमारे घर चाय पीने आए। उसके लहजे में ऐसा खुलूस था कि मैं इनकार ना कर सका। उनके घर में तरह तरह के पकवान बने थे। मेरे आने पर सब बहुत खुश दिखाई दे रहे थे। मैंने खाना खाया, चाय पी तो एक बच्चा जो मेरे साथ बैठा हुआ था, मैंने उससे पूछा कि आपको कुरान पाक पढ़ना आता है? बच्चे ने कहा, जी बिल्कुल, कुरान पाक तो हम सबको आता है। मैंने अपने जेब से कुरान पाक का छोटा सा नुस्खा निकाला और कहा कि ये पढ़कर सुनाओ। बच्चे ने कुरान को देखा और मुझे और फिर वालिदैन की तरफ देखा। मैंने सोचा कि इसे कुरान पाक पढ़ना नहीं आता, लेकिन इसने बताया कि इसे कुरान पाक पढ़ना आता है। मैंने कुरान की एक आयत पर उंगली रखी और उससे पढ़ ही रहा था कि वो फर पढ़ने लगा। बिना कुरान पाक देखे ही पढ़ता गया। मुझे हैरत का शदीद झटका लगा कि ये तो कुरान पाक को देखे बगैर ही पढ़ने लगा। मैंने उसके वालिद से पूछा कि ये क्या मामला है। उन्होंने मुस्कुरा कर कहा कि दरअसल हमारे पास कुरान पाक मौजूद नहीं। किसी के घर से कुरान पाक की आयत का एक टुकड़ा भी मिल जाए तो उस पूरे खानदान को फांसी की सजा दी जाती है। इसी वजह से हम लोग कुरान पाक घरों में नहीं रखते। तो फिर बच्चे को कुरान पढ़ना किसने और कैसे सिखाया? मैंने मजीद हैरान होकर सवाल पूछा। उन्होंने बताया कि हमारे पास कुरान के कई हाफिज हैं। कोई दर्जी है, कोई दुकानदार, कोई सब्जी फरोश, कोई किसान। हम उनके पास अपने बच्चों को भेज देते हैं। मेहनत मजदूरी के बहाने वो इनको अल्हम्दुलिल्लाह से लेकर वन्नास तक जुबानी कुरान पढ़ाते हैं। एक वक्त ऐसा भी आ जाता है कि वो हाफ़िज़ कुरान बन जाते हैं। किसी के पास कुरान का कोई नुस्खा है ही नहीं, इसलिए हमारी नई नस्ल को नाजरा नहीं आता।
بلکہ اس وقت ہمارے گلی محلے میں آپ کو جتنے بچے بھی دکھائی دے رہے ہیں یہ سب کے سب حافظ قرآن ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب آپ نے اس بچے کے سامنے قرآن رکھا تو اس کو پڑھنا نہیں آیا تھا، لیکن جب آپ نے آیت سنائی تو وہ پڑھنے لگا تھا۔ اگر آپ نہ روکتے تو یہ سارا قرآن ہی پڑھ کر سنا دیتا۔ اس نوجوان نے بتایا کہ میں نے قرآن پاک کے ایک نہیں ہزاروں معجزے دیکھے اس دن۔ جب سے اس معاشرے میں قرآن پر پابندی لگائی گئی اور گھروں میں رکھنا جرم قرار دیا گیا، اس سماج کے ہر مسلمان کے سینے میں قرآن حفظ ہو گیا۔ میں جب باہر نکلا تو کئی سو بچے دیکھے اور ان سے قرآن سننے کی فرمائش کی تو سب نے سنا دیا۔ میں نے اپنے دل میں کہا کہ تم نے قرآن رکھنے پر پابندی لگا دی، لیکن جو قرآن سینوں میں محفوظ ہے اس پر تم کبھی پابندی نہیں لگا سکو گے۔ مجھے اللہ پاک کا ارشاد یاد آیا کہ بے شک یہ ذکر یعنی قرآن ہم نے نازل فرمایا ہے اور بے شک ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ روس کے علاوہ بھی دنیا کے کئی ممالک میں مسلمانوں کے ساتھ اس نوعیت کے واقعات پیش آتے رہے ہیں، جس کا مقابلہ مسلمانوں نے خدا داد حکمت عملی سے کیا اور سرخ رو ہوئے اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہوتے رہیں گے۔ اس میں اہل روس کی طرف سے ہمیں جو سبق ملا وہ یہ کہ ہمیں اپنی نئی نسل کو صرف اور صرف مغربی علوم اور محض ڈگریوں کا حصول ہی نہیں، ان کے قلب و دماغ کو قرآنی آیات سے بھی منور کرنے کی ضرورت ہے۔ روس کوئی پہلا یا آخری ملک نہیں جہاں مسلمانوں کے ساتھ ایسا ہوا، اس لیے اب ایک منصوبے کے تحت مسلمانوں کو مسجد و مکتب سے دہشت گردی کے نام پر دور کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ذہنوں میں ہی پروپیگنڈا ڈال دیا گیا ہے، جس کے نتیجے میں ہم اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے ہزاروں روپے اکیڈمیوں میں بخوشی دے رہے ہیں یا اس سے بھی کہیں زیادہ معاوضہ اساتذہ کو گھروں میں بلا کر دے رہے ہیں، مگر کسی مولوی یا مفتی صاحب کو گھر بلا کر بچے یا بچیوں کو دینی تعلیم دلوانے سے گریزاں نظر آتے ہیں، اور اگر کوئی قاری صاحب گھر پہ آ کر پڑھاتے بھی ہیں تو انہیں اتنا کم معاوضہ دیتے ہیں کہ سن کر شرم آ جاتی ہے۔ جس طرح سر کو عزت دی جاتی ہے اسی طرح قاری صاحب کو توقیر دینا مناسب نہیں سمجھتے۔ اس سے بچوں میں بھی دینی علوم یا حفظ قرآن کی اہمیت یا احترام قائم نہیں کیا جا سکتا۔ دنیاوی تعلیم صرف روزگار کے حصول کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ نئی نسل کی تربیت، احترام، آدمیت دینی تعلیم سے ہی ممکن ہو سکتی ہے۔ تو میرے دوستو، ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ بچوں کو دنیاوی تعلیم نہ دیں، بلکہ اپنے بچوں کو ڈاکٹر، انجینئر اور بڑے بڑے آفیسر بنائیں، لیکن اس سے پہلے انہیں صحیح العقیدہ مسلمان بنائیں۔ اس میں کوتاہی کریں گے تو اللہ کے یہاں ہم سب کا حساب ہوگا۔ دوستو، اگر بچوں کو اچھا اور دینی ماحول ملے گا تو وہ نیک اولاد سب سے بہترین صدقہ جاریہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ ہر نو مولود فطرت سلیمہ پر پیدا ہوتا ہے، پھر اس کے والدین اسے یہودی، نصرانی یا مجوسی بنا دیتے ہیں، یعنی بچے کو جیسا ماحول اور تربیت میسر آئے گی وہ اسی رخ پر چل پڑے گا۔ اگر اسے ایمانی ماحول اور اسلامی تربیت میسر آ جائے تو وہ یقیناً معاشرے میں حقیقی مسلمان بن کر ابھرے گا، لیکن اس کی تربیت صحیح نہج پر نہ ہو، گھر کے اندر اور باہر اسے اچھا ماحول نہ ملے تو وہ معاشرے میں مجرم اور فسادی انسان بن کر ابھرے گا۔ اس پر توجہ دینے کی اہم ضرورت ہے۔ دوستو، آخر میں ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ سے یہ گزارش بھی کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ صدقہ جاریہ کی نیت سے ضرور شیئر کیجیے۔ ساتھ ہی ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل کے آئیکن کو بھی کلک کرنا ہرگز مت بھولیے گا، تاکہ فیوچر میں آپ کو ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔